सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। एक मकाम था जहां मक्के वाले बैठ करके मशवरा करते थे और मंसूबे बनाते थे। उसका नाम उन्होंने दारुन नदवा रखा था। वहां पर बैठकर अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के खिलाफ उन्होंने कत्ल की साजिश रची, कत्ल का मंसूबा बनाया और अल्लाह के हबीब अलैहि सलाम के लिए कहा कि चारों तरफ से जो है वो हर कबीले का एक आदमी खड़ा कर दिया जाए और जैसे मौका मिले हुजूर को माज़ अल्लाह गोया के खत्म कर दिया जाए, माज़ अल्लाह सुम्मा माज़ अल्लाह। और फिर हर कबीले का आदमी जब कत्ल में शामिल होगा तो तन्हा बनु हाशिम तमाम अरब के कबीलों से लड़ने की ताकत नहीं रखेंगे। तो फिर उन लोगों ने अरब के उन बहादुर कहलाने वाले जवानों को हुजूर अलैहिस्सलाम के घर के इर्द गिर्द जमा कर दिया। चूंकि अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम को हुक्म हो चुका था हिजरत का और सहाबे किराम को मदीने मुनव्वरा जाने की, आका अलैहिस्सलाम ने इजाजत दे दी थी। चंद मुसलमान बचे थे, अक्सर मुसलमान हिजरत कर चुके थे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के मकान को चारों तरफ से वो घेर कर तलवारें लेकर खड़े हो गए। ऐन रात के वक्त हुक्म आता है महबूब यहाँ से उठें और आप भी मक्के से मदीने की तरफ। उस वक्त उसका नाम मदीना नहीं था बल्कि यसरब उसको कहते थे। यसरब की तरफ हिजरत फरमाए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम उठते हैं और अपने बिस्तर पर मौलाए कायनात शेर खुदा अली ये मुर्तज़ा को फरमाते हैं, अली तुम मेरे बिस्तर पर सो जाओ, सुबह उठना, जिन जिन की अमानतें मेरे पास है उनकी अमानत को उन तक लौटाना और फला मुकाम पर आकर के मुझसे मिलना। यहाँ पर बैठे हुए जिक्र शहीद करबला सुनने वाले और जिक्र ताजदार करबला की महफिल में आने वाले भाइयों और बहनों से मेरी गुजारिश है थोड़ी तवज्जो फरमाएं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम कि वो मुखालफत करते थे, सोशल बाइकाट कर चुके थे, जुल्म कर चुके थे, मार चुके थे, पत्थरों से जख्मी कर चुके थे, वतन से निकालने का मंसूबा बना चुके थे, कत्ल के मंसूबे बना चुके थे, हुजूर की शहजादियों को तलाक दिलवा चुके थे। ये सारे काम वो गंदे घिनौने जितनी गंदगी कर सकते थे कर चुके थे। लेकिन उसके बावजूद भी पूरे मक्के में लोग जो थे वो अपनी अमानत को, अपने माल को, अपनी कीमती चीजों को अगर किसी के पास रखना चाहते, अबू लहब के साथ हमेशा बैठते, अबू जहल के पास हमेशा बैठते, उतबा के पास हमेशा बैठते, शैबा के पास हमेशा बैठते, वलीद के पास हमेशा बैठते, एक दूसरे के पास चट्टे पट्टे बनकर के हमेशा बैठते। लेकिन अपना सामान, कीमती दौलत, माल जब रखने की बात आती तो वो अबू लहब, अबू जहल, उतबा, शैबा, वलीद के पास नहीं रखते, बल्कि जब बात रखने की आती तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के पास रखते। इससे पता चलता था कि दुश्मनी तो करते थे लेकिन उनका दिल कहता था अगर अमानत को कोई संभाल सकता है तो उसी को मोहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं। उनको सादिकुल वादुल अमीन, ये अपने नबी का किरदार है कि मक्के के मुशरिकीन हजार दुश्मनी के बावजूद भी अपनी अमानतें मेरे आका के पास रखते थे कि वहां अमानत जाया नहीं हो सकती। इससे पता चला कि अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम कैसे अमीन थे, कैसे सादिक थे, इसीलिए लोग उनको सादिकुल वादुल अमीन कहकर पुकारते थे। और एक बात का आप अंदाजा करें, हुजूर अलैहि सलाम के कत्ल के लिए चारों तरफ से गुंडे मक्के के खड़े हैं और हुजूर अलैहि सलाम रातों रात मक्के से निकल रहे हैं, मगर अल्लाह के रसूल अलैहि सलातो व तस्लीम जो है उनका माल, उनकी अमानतें साथ लेकर के नहीं जा रहे हैं बल्कि अपने चचाजाद भाई मौलाए कायनात सैयदना अली को अपने बिस्तर पे सुलाकर फरमा रहे हैं, अली तुम सुबह उठना और जिस जिस की अमानत है उसको लौटा देना। इसका मतलब अल्लाह के रसूल हमें बता रहे हैं कि जान का दुश्मन भी अगर अमानत तुम्हारे पास रखे तो जान के दुश्मन की अमानत में भी तुम खयानत मत करना। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम ने जाते जाते यूं कह लें कि अपने भाई को कितने खतरे में, कैसे खतरे में फरमाया कि मेरे बिस्तर पे सो जाओ। फरमाया अली मेरे बिस्तर पे सो जाओ और सुबह उठना, सबकी अमानतें वापस करना और फला मकाम पर आकर मुझसे मिलना। और अपने यार अफजलुल बशर बादल अंबिया सैयदना अबू बकर सिद्दीक को साथ ले गए। बहुत तफसील है उसमें, लेकिन साथ ले गए और अली ये मुर्तजा को अपने चारों तरफ से वो लोग
تلواریں لے کر کھڑے تھے. اب حضور علیہ السلام نے اس کا انتخاب کیا بستر کے لیے جو حضور کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، حضور علیہ السلام کے چچا زاد بھائی. اور علی جب چادر اوڑھ کر سو گئے، علی جب چادر اوڑھ کر میرے مولا سو گئے، تو وہ مکے کے گنڈے فیصلہ نہ کر سکے کہ آمنہ کا لال سو رہا ہے یا فاطمہ بنت اسد کا لال سو رہا ہے. دیکھیں تو صحیح، گویا کہ سونے میں بھی کس قدر اتباع تھی اور قد میں بھی کس طرح اتباع تھی. حتیٰ کہ میرے علی کی شان یہ ہے کہ علی مرتضیٰ کا وصال بھی ہوتا ہے تو 63 سال کی عمر میں آپ کی شہادت ہوتی، یعنی کہ دنیا سے جانے میں بھی اتباع ہے. اتباع مصطفیٰ کس قدر ہے. تو علی مرتضیٰ، کسی نے پوچھا علی حضور نے اپنے بستر پہ تمہیں لٹایا، یہ عقیدے کی بات، اگر چاروں طرف سے تلواریں لے کر لوگ کھڑے رہیں تو کیا آدمی کو نیند آئے گی؟ بھائیوں، اگر بارش کے بارے میں ماہرین موسمیات کہہ دیں کہ طوفان آنے والا ہے تو آ بھی سکتا ہے، نہیں بھی آ سکتا ہے نا. تجربات ہیں، بہت سارے طوفانوں کا اعلان ہوتا ہے لیکن کوئی طوفان آتا نہیں، اور جتنی تیز کا اعلان ہوتا ہے اتنا تیز بھی نہیں آتا، کبھی آ جاتا ہے، کبھی صحیح اور غلط ہوتی ہے. خبر تو خبر ہوتی ہے لیکن پھر بھی لوگوں کی نیندیں اڑ جاتی ہے کہ طوفان آئے گا تو کیا ہوگا. لوگ سوتے نہیں، طوفان کی خبر سن کے نہیں سوتے. تلواریں سر پہ تھی. مولا مشکل کشا سے پوچھا کسی پوچھنے والے نے، اس رات آپ کا کیا حال تھا جب تلواریں لے کر دشمن کھڑے تھے؟ فرمایا واللہ میں جتنے سکون سے اس رات سویا تھا، میں اپنی شادی کی رات یا کسی رات، کسی خوشی کی رات میں بھی اتنے سکون سے نہ سو سکا. میں مفہوم کے طور پہ بات پیش کروں، یعنی زندگی کی کوئی خوشی کی رات علی اتنے چین و سکون سے نہ سویا جتنا ہجرت رسول کی رات چین سے سویا. کہا وہ رات تو خطروں کی رات تھی، اس رات کیسے چین سے سوئے؟ یہی علی مرتضیٰ کی شان ہے. مولا علی کہتے ہیں دراصل میں اس لیے سکون سے سو گیا تھا کہ میرے نبی جان کائنات، روح کائنات، ایمان کی جان مصطفیٰ جان رحمت نے زبان ماں اوحا سے فرمایا تھا علی سو جاؤ صبح اٹھنا، علی سو جاؤ صبح اٹھنا، علی سو جاؤ صبح اٹھنا اور سب کی امانتیں دے کر واپس آنا. تو جب نبی نے کہا صبح اٹھنا تو پھر علی کو یقین ہو گیا جب نبی کہہ رہے صبح اٹھنا تو کچھ بھی ہو سکتا ہے اور ٹل سکتا ہے، مگر علی کو رات میں موت نہیں آ سکتی کیونکہ صبح اٹھنا نبی کہہ رہے ہیں تو صبح تک زندگی کی گارنٹی عطا فرما رہے ہیں. سبحان اللہ. صبح تک کی زندگی کی گارنٹی دے رہے. یہ یقین تھا صحابہ کا، اہل البیت کا یہ یقین تھا. اور پھر صبح اٹھے امانتیں لوٹائی. اس سے ہمیں پتا چلا کہ نبی کی بات پر مسلمان کو کتنا یقین رکھنا چاہیے. حالات کیسے ہو یقین رکھو، یقین رکھو، اللہ رسول کی بات پہ یقین رکھو. ایک حدیث مجھے یاد آئی، اگرچہ میرے عنوان سے متعلق نہیں لیکن اس بات سے ٹچ میں عرض کروں. آج کل لوگ پوری دنیا میں لرزہ ہیں کہ حالات اچھے نہیں، حالات اچھے نہیں، کیا ہوگا کیا ہوگا. حدیث پاک میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر تم اللہ کے دین پر ثابت قدم رہو، اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر تم اللہ کے دین پر ثابت قدم رہو تو پوری دنیا مل کر بھی اگر تمہیں تباہ اور برباد کرنا چاہیں تو پوری دنیا مل کر تمہیں تباہ برباد نہیں کر سکتی، مگر شرط کیا ہے؟ اللہ کے دین پہ ثابت قدم رہو. میرے بھائیوں، ہم اللہ کے دین پہ کیسے ثابت قدم رہے؟ ابھی تو ہم نے استنجا بھی نہیں سیکھی ہے، کرنا سنت طریقہ کیا ہے تو دین ہی پتہ نہیں، کلمہ صحیح پڑھنا نہیں آتا، وضو نہیں آتا، غسل نہیں آتا، نماز صحیح پڑھنا نہیں آتی، نکاح اور طلاق کے مسائل ہمیں پتہ نہیں ہے، لین دین کے معاملات پتہ نہیں ہے، سود کب ہوتا ہے کب سود نہیں ہوتا، یہ ساری چیزیں پتہ نہیں ہے. پہلے دین سیکھو گے تو دین پہ عمل کرو گے. پہلا مرحلہ تو دین سیکھنے کا ہے، جب دین سیکھا نہیں تو عمل کیا کریں گے؟ بے شمار ایسے لوگ ہیں جو طلاق دے دے کر بھی اپنی عورتوں کو ویسے ہی رکھتے ہیں. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کیونکہ ان کو نکاح اور طلاق کے مسائل ہی پتہ نہیں ہے. اللہ اکبر. خدا کی پناہ طلب کرو، دین
सीखो। जब कंप्यूटर सीखने के लिए 6-6 महीने निकालते हो, मोबाइल सीखने के लिए घंटों घंटों निकालते हो, और क्या क्या सीखते हो, कभी बाइक सीखते हो, ट्रक सीखते हो, ये सीखा वो सीखा सब सीखा, मैं मुखालफत नहीं कर रहा हूं, लेकिन अल्लाह का दीन भी कभी सीख लो। सारी सीखी हुई चीज कब्र के बाहर रह जाएगी, अल्लाह का दीन कब्र के अंदर भी काम आएगा। इसलिए अल्लाह का दीन सीखो, दीन पर अमल करो। दीन वो है जिसने कभी इंसान को गिरने नहीं दिया, दीन का दामन जिसने थामा, दीन ने उसको जलील होने नहीं दिया। अरे ये दीन इस्लामी है कि अरब के सहरा नशीनों ने जब इस दीन का दामन पकड़ा है तो कैसर और किसरा के ताजदार बने। इसी दीन की बरकत से हमें भी ये मकाम और मर्तबे उनके सदक़े में मिल सकते हैं। लेकिन दीन पर आओ तो सही।